तो अब ये जुबान बायजीद की नहीं थी, जुबान उनकी ये कलाम राई हो रहा है और वो कह रहे हैं मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से। अब ये परेशान थे कि वो झंडा कौन सा है, तो मैंने झंडा भी ढूंढ लिया, बुखारी मुस्लिम में मौजूद है। क़यामत वाले दिन हर खाइन और गद्दार के लिए एक झंडा बुलंद किया जाएगा मैदान माशर में, और जो जितना बड़ा खाइन होगा उतना ही ऊंचा उसका झंडा होगा, ताकि पूरी मखलूक को पता चल जाए कि ये गद्दार था। तो तुम्हारे बुजुर्गों के झंडे इंशाअल्लाह क़यामत वाले दिन चढ़ेंगे, वही वाले झंडे जिसका जिक्र बुखारी मुस्लिम में मौजूद है। और हैरानकुन बात बताऊं, इमाम मुस्लिम भी 261 हिजरी में फौत हुए हैं और रसूलुल्लाह के कदमों में पहुंचे हैं, और बायजीद बुस्तामी भी 261 हिजरी में फौत हुए हैं और अपने बुजुर्गों के पास पहुंच गए। रसूलुल्लाह के कदमों में नहीं पहुंचे। इस तरह की बातें करके रसूलुल्लाह के कदमों में कोई पहुंचेगा? ये हदीस भी नकल की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत वाले दिन सबसे पहले मैं कब्र से निकाला जाऊंगा, सबसे पहले मैं शफाअत करूंगा और सबसे पहले मेरी शफाअत कबूल की जाएगी। तो हमारे शाफ़े माशर वो हैं जिनका तारुफ हमारे इमाम मुस्लिम ने करवाया, जिनकी कुनियत अबुल हुसैन थी, और तुम्हारे शाफ़े माशर वो हैं जिनकी कुनियत अबू यजीद थी, यानी कि अबू यजीद बुस्तामी, जिनका तारुफ तुम्हारे अली हजवेरी ने करवाया, तुम्हारे फरीदुद्दीन अत्तार ने करवाया, तुम्हारे आला हज़रत ने करवाया और तुम्हारे बापा जानी ने करवाया। लो सामो, ये एक वाला काफी है, ये लिटमस टेस्ट है। और मुझे सेटिस्फाई नहीं करना, बरेलवी इमाम को बताना है कि तुमने क्या धोखा दिया, बता कि बुजुर्ग जो है वो नबी इस्लाम के दीन की खिदमत करके गए हैं। गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को ग्राउंड्स प्रोवाइड करने वाले लोग आपके बाबे। एक हवाला मैंने दिया है, मुफ्ती साहब जमीन आसमान के सारे बरेलवी जिन्नात में हो इंसानों में हो मिले और इस एक हवाले का जवाब दें। इसके सिवा कोई जवाब नहीं है कि आला हज़रत भी फारिग और जिनका दिफा वो करते थे वो भी फारिग, यानी कि मेरे नबी साहब है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई। आला हज़रत ने फतावा रज़विया के अंदर शेख फरीदुद्दीन अत्तार ने जो कुछ तज़किरतुल औलिया में लिखा था और अली बिन उस्मान हजवेरी ने कश्फुल मजूब में लिखा था इनके हजरत बायजीद बुस्तामी के दिफा पर, कि जब वो कहते थे सुबहानी मा अअज़म शानी, मैं पाक हूं, मेरी शान बहुत बुलंद है, तो अली हजवेरी साहब लिख रहे हैं कि ये वो खुद नहीं बोल रहे होते थे, उनके मुंह से अल्लाह बोल रहा होता था। जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला की तजल्ली का मरकज बना था वो दरख्त जिसकी तरफ से आवाज आई थी मूसा अलैहिस्सलाम को, ये तावील कर रहे हैं। आप अंदाजा करें कि ये अपने बुजुर्गों को अंबिया के मुकाबले पे लाके खड़ा करते हैं, और वो तो असल कुरान में मौजूद थी, उसमें यह नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला कोई हुलूल कर गया था। अगर अल्लाह तबारक व तआला ने किसी इंसान के मुंह से कलाम करना होता तो हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जुबान से होता। वहां पे भी आया वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयु यूहा, ये अपनी ख्वाहिश नफ्स से कुछ नहीं कहते, ये वो कहते हैं जो अल्लाह ताला इनको वही फरमाता है। खैर, इसको उन्होंने दलील बनाया, और फरीदुद्दीन अत्तार तो एक स्टेप आगे चले गए। उन्होंने कहा कि जब बायजीद बुस्तामी ये कहा करते थे लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, क़यामत वाले दिन मेरा झंडा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे से बड़ा होगा और मोहम्मद और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे, नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। तो ये खुद से नहीं कह रहे थे, अल्लाह ताला उनके मुंह से बोल रहा था, और अल्लाह का झंडा तो मोहम्मद के झंडे से बड़ा ही होगा। ये सेम तावील आला हजरत ने फतावा रज़विया में की, लिहाजा आला हजरत भी फारिग हुए। सूफियों को तो ये बचा लेते थे शतीहात के नाम पर, हालांकि वो भी फ्रॉड है। शतीहात तसव्वुफ में खुदा के लिए होती हैं, खुदा के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं होती, बल्कि ये फखरिया कहते थे बा खुदा दीवाना बाश बा मोहम्मद होशियार। दीवानगी सिर्फ खुदा के लिए चलेगी, मोहम्मद के लिए दीवानगी की तो होशियार रहो, हम कुफर का फतवा लगा देंगे। और यहां तो उसने यही दावा किया ना कि मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा होगा और मोहम्मद और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे। लेकिन आला हजरत ने बाबा बचाने की कोशिश की, अपना बेड़ा गर्क कर लिया। अगर तौबा के बगैर मरे हैं तो ज़ाहिर बेड़ा गर्क कर लिया। और हमारे जो पिंडी के मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब हैं, उन्होंने भी आला हजरत के पीछे इसका दिफा किया वीडियो में आके, सेम वही जुमला जो आला हजरत ने लिखा था फतावा रज़विया में, उन्होंने वीडियो में आके बयान कर दिया। इसके अलावा और बहुत सारी जो है ना वो तावीलात हैं। मसलन ये जो मिर्जा साहब जो है ना अपनी उन्होंने वो बनाए हुए लोगों को कहते हैं कि मेरा झंडा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे से बड़ा है। ठीक है, अब असल में यहाँ ये बैठ पे नहीं जा रहे कि ये सूफिया एक टर्म के तहत ये लफ्ज बोल रहे हैं। टर्म क्या है? वहदतुल वजूद, ये खास कैफियत है, जज्ब की खास कैफियत है, ये कोई आम बात नहीं है। अब मैं इसकी तावील कर रहा हूँ जो है ना लिवाई आज़म मिन लिवाई, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा है। सूफिया ये कहते हैं कि ये जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पे गए तो वहां दरख्त में से आवाज आई इन्नी अना अल्लाहु रब्बुल आलमीन, तो अल्लाह ताला बूटे से बोल सकता है, ज़ुबान वली से नहीं बोल सकता। तो अब ये ज़ुबान बायजीद की नहीं थी, ज़ुबान उनकी ये कलाम राई हो रहा है और वो कह रहे हैं मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा है। हम तो इनके लिए दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह ताला इनको हिदायत दे। बहरहाल बायजीद बुस्तामी का दिफा जिस तरीके से भी किया जाए, टेक्निकली ये इतना बड़ा जुर्म है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में इसकी कोई गुंजाइश निकलती नहीं है। इनके पास तावील यह है कि चूंकि अल्लाह की शान मोहम्मद से बढ़कर है, लिहाजा अल्लाह का झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा होगा। और देखें, ये वो लोग बयान कर रहे हैं जो कल तक ये कहते थे खुदा का पकड़ा छुड़ाए मोहम्मद, मोहम्मद का पकड़ा छुड़ा कोई नहीं सकता। आज इनके अंदर तौहीद वाली रग जो है वो भड़क उठी है सिर्फ बाबे का दिफा करने के लिए। हाँ, ये ना समझिएगा कि तौहीद का दिफा हो रहा है, बाबा बचाना है, तो बाबे नहीं बचेंगे, ये ज़हन में रखना। मुझे बताओ, क्या क़यामत वाले दिन दो झंडे होंगे? एक बायजीद के हाथ में होगा जो अल्लाह का होगा, और दूसरा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा। कहते नहीं, वो जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास झंडा है ना, वही बायजीद के पास होगा। अच्छा, बायजीद को क्यों देना है? सैयदना अबू बकर, उमर, उस्मान अली मौजूद नहीं है दुनिया में, तो वो झंडे उठा के आगे चलते रहे और आखिरत के दिन के लिए यजीद का अब्बा रह गया बायजीद बुस्तामी।
میں نے ٹیکنیکلی ان کی یہ غلطی بھی پکڑ لی. بھائی باجید 2 جھنڈے مان رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا اور محمد اور تمام انبیاء میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے. یعنی کہ باجید یہ کہہ رہا ہے کہ 2 جھنڈے ہیں. ایک باجید کا جھنڈا ہے جو تمہارے بقول اللہ نے اس کو دیا ہے, وہ اللہ کا جھنڈا ہے, اور دوسرا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جھنڈا ہے. اب اس کے بعد ان کے پاس جواب ختم ہو جاتا ہے. اب یہ پریشان تھے کہ وہ جھنڈا کون سا ہے, تو میں نے جھنڈا بھی ڈھونڈ لیا. بخاری مسلم میں موجود ہے. قیامت والے دن ہر خائن اور غدار کے لیے ایک جھنڈا بلند کیا جائے گا میدان محشر میں, اور جو جتنا بڑا خائن ہوگا اتنا ہی اونچا اس کا جھنڈا ہوگا, تاکہ پوری مخلوق کو پتا چل جائے کہ یہ غدار تھا. تو تمہارے بزرگوں کے جھنڈے انشاءاللہ قیامت والے دن چڑھیں گے, وہی والے جھنڈے جس کا ذکر بخاری مسلم میں موجود ہے. لواء الحمد کا ذکر نہیں ہے. لواء الحمد جو ہے, جو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شفاعت کا مقام ملنے والا ہے, عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا, سورہ بنی اسرائیل میں ذکر ہوا, اور بخاری مسلم میں تفصیلاً حدیث ہے اسی آیت کے کانٹیکسٹ میں کہ میں اولین اور آخرین کا سردار ہوں قیامت والے دن. اور پھر مسلم شریف میں تو جس شان سے امام مسلم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ہستی کو پریزنٹ کیا ہے, وہ ان کا خاص ہے, اور وہ ہونا چاہیے کیونکہ ان کی کنیت ہے ابو الحسین مسلم بن حجاج القشیری, اور تمہارے امام کی کنیت ہے با یزید, یزید کا ابا. اور حیران کن بات بتاؤں, امام مسلم بھی 261 ہجری میں فوت ہوئے ہیں اور رسول اللہ کے قدموں میں پہنچے ہیں, اور باجید بستامی بھی 261 ہجری میں فوت ہوئے ہیں اور اپنے بزرگوں کے پاس پہنچ گئے. رسول اللہ کے قدموں میں نہیں پہنچے. اس طرح کی باتیں کر کے رسول اللہ کے قدموں میں کوئی پہنچے گا؟ اب یہ بھی نہیں کہہ سکتے کتابیں بدل گئی ہیں, اعلیٰ حضرت مان کے گئے ہوئے ہیں, پنڈی کے مفتی نے مان لیا ہوا ہے. اور حقیقت بات یہ ہے کہ پرانے اتنا بڑا کام ڈال کے گئے ہیں کہ آج تک یہ دھوتے پھر رہے ہیں, اور ہمارے دنیا میں چھوڑے جانے کے بعد تو اب یہ پریشان ہے کہ دھونے سے بھی کام نہیں چلے گا, سوائے اس کے کہ یہ ایک دفعہ بابا سے بلند کہیں کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. تو امام مسلم نے حدیث نقل کی, حدیث شفاعت تو کی کہ نبی الاسلام اولین اور آخرین کے سردار ہیں قیامت والے دن. یہ حدیث بھی نقل کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت والے دن سب سے پہلے میں قبر سے نکالا جاؤں گا, سب سے پہلے میں شفاعت کروں گا, اور سب سے پہلے میری شفاعت قبول کی جائے گی. تو ہمارے شافع معاشر وہ ہیں جن کا تعارف ہمارے امام مسلم نے کروایا, جن کی کنیت ابو الحسین تھی, اور تمہارے شافع معاشر وہ ہیں جن کی کنیت ابو یزید تھی, یعنی کہ ابو یزید بستامی, جن کا تعارف تمہارے علی حجویری نے کروایا, تمہارے فرید الدین عطار نے کروایا, تمہارے اعلیٰ حضرت نے کروایا, اور تمہارے باپا جانی نے کروایا. لو سامو, اب فیصلہ کرو کہ تم نے کس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. اب بھائی بہت بڑا فرق ہو چکا ہے. ہمارے شافعی معاشر وہ ہیں جن کا تعارف امام مسلم جن کی کنیت ابو الحسین ہے انہوں نے کروایا, اور تمہارے شافعی معاشر وہ ہیں جن کا تعارف تمہارے اعلیٰ حضرت نے کروایا کہ باجزید کا جھنڈا جو ہے وہ محمد کے جھنڈے سے بھی بڑا ہوگا. نعوذ باللہ من ذالک. یہ ایک حوالہ کافی ہے, یہ لٹمس ٹیسٹ ہے. اور مجھے سیٹسفائی نہیں کرنا, بریلوی عوام کو بتانا ہے کہ تم نے کیا دھوکہ دیا ہوا تھا کہ بزرگ جو ہے وہ نبی اسلام کے دین کی خدمت کر کے گئے ہیں. غلام احمد قادیانی دجال کو گراؤنڈز پرووائڈ کرنے والے لوگ آپ کے بابے, یہ ان کا گن تھا جس کی وجہ سے یہ بڑا گن سامنے آیا. اس لیے ہم نے تو نہ کوئی چشتی دجال چھوڑنا ہے بقول آپ کے, کیونکہ آپ نے تو مناظرے لڑے ہیں کہ یہ معرفت کی بات ہے, نہ کوئی تھانوی دجال, نہ کوئی شبلی دجال, نہ کوئی صادق دجال. پھر امام مسلم حدیث لے کر آئے کہ قیامت والے دن سب سے پہلے میں جنت کے دروازے پہ دستک دوں گا, اور داروغ جنت پوچھیں گے کون, میں کہوں گا محمد. تو وہ عرض کریں گے کہ مجھے حکم بھی یہی تھا کہ آپ کے نام کے اوپر دروازہ کھلے گا. اب مجھے بتائیں میں ابو الحسین کو مانوں یا ابو یزید کو مانوں؟ اب یہ حیران کن بات ہے کہ ابو یزید بستامی ہو یا ابو یزید شامی ہو. صرف علماء کے لیے میں بات کر رہا ہوں, ہمارے لیے دونوں آزمائش بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہو گیا, میرے حال اشارتاً بات کرنی چاہیے, ان کو پہنچ کی ہے جن کو ہم نے پہنچانی تھی. تو میرے بھائی یہ مفتی صاحب کے لیے حوالہ ہے, ایک حوالہ میں نے دیا ہے. مفتی صاحب زمین و آسمان کے سارے بریلوی جنات میں ہوں انسانوں میں ہوں ملیں اور اس ایک حوالے کا جواب دیں. اس کے سوا کوئی جواب نہیں ہے کہ اعلیٰ حضرت بھی فارغ اور جن کا دفاع وہ کرتے تھے وہ بھی فارغ, یعنی کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں.